अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आजकल सोशल मीडिया पर एक नई बहस छिड़ी हुई है, कश्मीरी चूड़ियाँ। क्या कश्मीरी चूड़ियाँ जायज़ हैं या नाजायज़ हैं? कोई इनको रिवायती हुस्न करार दे रहा है तो कोई फितना करार दे रहा है। बहुत सारी ख़वातीन इतनी कन्फ्यूजन में है कि क्या ये जायज़ हैं या नाजायज़ हैं, क्या ये हराम हैं या हलाल हैं, क्या वाकई हमें पहननी चाहिए या नहीं पहननी चाहिए। तो आप जानते हैं सब कि सोशल मीडिया पर जैसे ही एक चीज ट्रेंड में चलती है, हर कोई उसके लिए मुफ्ती बन जाता है, जिसको कहते हैं ट्रेंड के मुफ्ती। कि वो फतवा जारी करना है जो ट्रेंड में चल रहा होगा, जिसको लोग फॉलो कर रहे होंगे। एक बंदे ने अगर वीडियो अपलोड कर दी और कह दिया कि ये नाजायज है, तो बस अब सब ने वही काम करना है, चाहे कोई इल्म रखता है या चाहे कोई इल्म नहीं रखता, उसने इसके ऊपर बात करना शुरू कर देनी और वही बात उठाकर पेश करनी है जिसको ट्रेंड में लेकर जाया जा रहा है। आज आप किसी की भी वीडियो उठाएं, हर कोई आपको एक बात कहता हुआ नजर आएगा, जिसमें सैयदा आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा की हदीस मुबारका है कि उनके पास एक लड़की आई और उसने घुंघरू पहन रखे थे पाँव में। तो सैयदा आयशा रज़ी अल्लाह ने फरमाया कि इसको मेरे करीब मत आने दो, यहाँ तक कि इसको काट दिया जाए, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि घंटी की आवाज पर रहमत के फरिश्ते नहीं आते। बिल्कुल सही हदीस मान लिया, लेकिन क्या ये हदीस उठाकर सिर्फ हम कश्मीरी चूड़ियों पर अप्लाई कर सकते हैं? क्या ये हदीस सिर्फ कश्मीरी चूड़ियों के लिए है? तो कभी भी ट्रेंड के फतवे को फॉलो करने से पहले थोड़ी सी अपनी तहकीक भी कर लिया करें, थोड़ा सा अपना भी अकल इस्तेमाल कर लेना चाहिए कि हम जिस चीज को दीन की तरफ निस्बत दे रहे हैं, ये जो चीज उठाकर पेश कर रहे हैं, उसकी हकीकत क्या है, और क्या अगर हम सच भी कह रहे हैं तो वो एक चीज के मुतालिक है या और भी कई ऐसी चीजें हैं जिनको हम दबा रहे हैं। हक बात कहना हर एक के लिए फर्ज होता है, चाहे वो छोटे से छोटा मामला हो या बड़े से बड़ा मामला। हर एक के लिए हक बात कहना ये फर्ज है और हक बात तहकीक के बिना नहीं कही जा सकती। हर औरत चूड़ियों को लेकर परेशान है, इवन कि वो औरतें भी जो कि टिकटॉक पर अपना सर से पांव तक पूरा जिस्म नुमाइश करके पेश करती हैं, वो भी इनको लेकर बात कर रही हैं। तो आइए जानते हैं कि क्या ये बहस सिर्फ इन चूड़ियों तक महदूद है? क्या वाकई हमें सिर्फ घुंघरू की आवाज सुनाई देती है या हमारी नजरें बाकी बुराइयों से चश्मपोशी कर रही हैं? आज की वीडियो में हम हदीस मुबारका की रोशनी में घुंघरू, घंटी, मौसीकी के हुक्म सबको समझेंगे और अपने मुआशरे के इस रवैये पर बात करेंगे कि हम सिर्फ एक ही चीज के पीछे क्यों पड़ जाते हैं। अब सैयदा आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा की हदीस आपके सामने है, जो कि हर वीडियो में आपको मिल रही है, हर कोई इसको पेश कर रहा है, यहाँ तक कि कार्टून्स बनाकर भी इसके ऊपर जो है वो पेश किए जा रहे हैं। इसके साथ साथ घंटी का जिक्र नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि घंटी शैतान का बाजा है। इसी तरह बांसुरी, मौसीकी के बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बांसुरी अल्लाह वल्लाह के जितने भी आलात हैं, इसको भी शरीयत में पसंद नहीं किया गया। ये आवाजें इंसान के दिल में गफलत पैदा करती हैं। अब रहा कश्मीरी चूड़ियों का मसला, इन चूड़ियों में लगे छोटे छोटे से जो मोती या घुंघरू हैं, जब ये बजते हैं तो वो आवाज वाली एक जीनत बन जाते हैं, जिससे कुरान ने मना फरमाया ताकि गैर मर्दों की तरफ तवज्जो ना हो। अब जबकि इस चूड़ियों की बात के मुतालिक एक ट्रेंड चला तो हर दूसरा शख्स मुफ्ती बनकर तनकीद तो कर रहा है, लेकिन क्या हमने ये सोचा कि तेज खुशबू का इस्तेमाल हदीस मुबारका में है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो औरत खुशबू लगाकर बाहर निकले ताकि लोग उसे सूंघे तो वो कैसी है? सख्त वईद फरमाई। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो औरत जानिया है, जानिया है, जानिया है। 3 दफा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया। कोई आम इंसान कह दे तो बात बहुत बढ़ जाती है, ये बहुत बड़ा लफ्ज है, लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 3 दफा फरमा रहे हैं। क्या ये हदीस ट्रेंड में चली कि ईद पर बहुत सारी औरतें खुशबू इतर लगाकर बाहर जाती हैं तो ये सख्त हराम है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये सख्त वईद जो है इसके ऊपर मौजूद है। इसके अलावा सूरह नूर को देख लीजिए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब औरतों को पर्दे का हुक्म दिया, सूरह नूर अल्लाह ताला ने नाजिल फरमाई तो सारी की सारी औरतों ने पर्दा ओढ़ लिया। सैयदा आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा की घुंघरू वाली हदीस उठाकर पेश तो की जा रही है, क्या सैयदा आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा और तमाम सहाबियात का पर्दे का हुक्म या पर्दे पर अमल वो ट्रेंड में क्यों नहीं जा रहा? हमारी हर तकरीब में औरतें जो हैं वो ऐसे बारीक कपड़े पहनती हैं जिसके बारीक दुपट्टे भी कश्मीरी चूड़ियों की तरह उठाकर फेंक दीजिए। क्या किसी मुफ्ती, यूट्यूब के मुफ्ती या फिर ट्रेंड के मुफ्ती की बात हो रही है जो ये वीडियोस बना रहे हैं? क्या किसी ने ये बात की? हमारी हर तकरीब में यहाँ तक कि ब्रांड्स की तशहीर भी मौसीकी के बगैर अधूरी है। वहां हमें शैतान के बाजे सुनाई नहीं देते जो औरत के हाथ की चूड़ियों में 4 घुंघरू लगे सुनाई दे रहे हैं पूरे इंटरनेट पर।
تو ان لوگوں کو جو یہ ساری ویڈیوز بنا رہے ہیں، حق بات ہے، ٹھیک ہے، سچ ہے، جو گھنگرو کی آواز ہے وہ اسلام میں پسند نہیں کی گئی، لیکن کیا اگر ایک عورت پوری کی پوری بے پردہ ہے، اس نے باریک لباس زیب تن کر رکھا ہے، اس نے ہیل کا جوتا جو ہے وہ پہن رکھا ہے جو کہ پاؤں کی آواز جس طرح پائل پہنی ہو یا ہیل پہنی ہو اس کی ٹک ٹک غیر محرموں کے کانوں میں جاتی ہے، اسے اسلام نے سورہ نور میں منع فرما دیا، تو کیا وہ عورت جس نے ہیل پہن رکھی ہے، جس نے اپنے بالوں کا جوڑا بنا رکھا ہے، جس کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو عورت اونٹ کے کوہان کی طرح اوپر جوڑا بناتی ہے وہ جنت کی خوشبو نہیں پا سکے گی، اس کے بعد اس نے خوشبو لگا رکھی ہے جو کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمانا ہے کہ جو عورت خوشبو لگا کے باہر جاتی ہے وہ زانیہ ہے، اس کے بعد اسی عورت نے اپنے چہرے پر آئی بروز بنوا رکھے ہیں جس کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ اور فرشتوں کی لعنت ہے اور اللہ کے رسول کی لعنت ہے۔ اس کے علاوہ اسی عورت نے باقی جیولری ساری پہن رکھی ہے جو غیر محرموں کو اٹریکٹ کر رہی ہے اور وہ باہر اسی حالت میں بے پردہ حالت میں نکل رہی ہے۔ ایک عورت کے اوپر یہ سب کچھ ہے لیکن اس پہ کوئی بات نہیں، جیسے ہی وہی عورت کشمیری چوڑیاں پہن لے گی تو فتویٰ لگ جائے گا۔ کیا اس کو حق بات کہتے ہیں؟ کیا اس کو حق کا فتویٰ کہتے ہیں؟ ایک باریک سی چیز اٹھا کر اس کے اوپر فتویٰ بازی کرنا، ایک بڑے گناہ کو چھپا دینا، یہ کس طرح حق ہو گیا؟ تو حق بات کہنا ہمارا فرض ہے، لیکن حق بات صرف دوسروں کے لیے نہیں، اپنے لیے بھی ہونی چاہیے۔ اگر ہم کشمیری چوڑیوں کی آواز کی مخالفت کر رہے ہیں تو ہمیں اپنے موبائل کے رنگ ٹونز، اپنی گاڑیوں کے میوزک، اپنی محفلوں کی گفتگو پر بھی نظر ڈالنی چاہیے۔ کسی کی اصلاح کرنی ہو تو اسے ذلیل نہیں کرنا چاہیے، بلکہ اسے بتائیں کہ بہن آپ بہت پیاری لگ رہی ہیں، آپ بہت خوبصورت ہیں، لیکن یہ آواز آپ کے اجر کو کم کر سکتی ہے۔ باقی تمام چیزیں بھی اس کے سامنے رکھیے، لیکن احسن انداز میں، تنقید کے انداز میں نہیں، مخالفت کے انداز میں نہیں، اس کو ہر ایک چیز کے بارے میں مکمل حدیث بتائیے۔ ہمارا دین ہمیں میانہ روی سکھاتا ہے، زینت ضرور اختیار کریں، کشمیری ثقافت کو بھی پسند کریں، لیکن کوشش کریں کہ ایسی چوڑیاں لیں جس میں آواز نہ ہو تاکہ آپ کی شخصیت بھی باوقار رہے اور اللہ بھی راضی ہو جائے۔ دوسروں کی دیکھا دیکھی تنقید کا حصہ بننے کی بجائے علم کی بنیاد پر بات کرنا سیکھیے۔ تو جہاں پر آپ ان گھنگروں کی مخالفت کر رہی ہیں بے شک کیجئے، سادہ چوڑیاں پہن لیں۔ اچھا سادہ چوڑیاں جو ہیں وہ بھی اگر کوئی عورت ایسی ہلکی سی کھلی چوڑی ہوتی ہے یا کانچ کی چوڑیاں ہیں تو وہ بھی آپس میں چھنکار پیدا کرتی ہیں، تو غیر محرم کے سامنے تو وہ بھی جائز نہیں ہے، تو صرف یہی کیوں؟ تو اس لیے ہر اس چیز سے بچیے جس سے اسلام نے منع کیا ہے۔ مرضی کا دین یا قرآن کی وہ آیت کے بعض پر ایمان لاتے ہیں اور بعض پر نہیں، جو اپنی مرضی کی آیات ہوتی ہیں یا اپنی مرضی کے حکم ہوتے ہیں اس کو مان لیا جاتا ہے، اور جو اپنی پسند کے خلاف ہوتے ہیں ان کو چھوڑ دیا جاتا ہے، تو یہ بالکل جائز نہیں، یہ منافقت ہے اسلام کے ساتھ۔ اسلام میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اے ایمان والو، اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ۔ مکمل اسلام میں داخل ہونے کا حکم دیا گیا ہے، جہاں پہ عورت کو پہلا درس پردے کا دیا جائے۔ جب عورت پردہ کر لیتی ہے تو اس کے بعد اس کے لیے چھوٹے چھوٹے عمل مشکل نہیں رہتے، ڈائریکٹ آپ اس کے پردے پہ بات نہیں، اس کو پردہ نہیں کروائیں، وہ بے پردہ باہر جائے اور چوڑیوں پہ بات کریں تو یہ اس کو تنقید اور مخالفت لگ سکتی ہے، جو کہ عام لوگوں کو باقی عمل سے اور باقی گناہوں سے پردہ پوشی بنا دے گی، باقی گناہ چھپ جائیں گے، ایک گناہ سامنے آ جائے گا۔ تو اس لیے لوگوں کی بنیاد کو درست کیجئے، اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح دین پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں جو ہے مکمل اسلام میں داخل ہونے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں اس طرح کے ٹرینڈز جو ہمیں اصل دین کو چھپا کر ایک چھوٹی سی چیز کو سامنے لے کر آئیں، اللہ تعالیٰ ہمیں ایسے لوگوں سے محفوظ فرمائے، آمین یا رب العالمین۔